परस्तिश हो ऐ बर्रे खुदा के तेरी सिताइश हो ऐ बर्रे खुदा के। खुदावंद आप सबके साथ हो। आज की खुशखबरी मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक उसका 12वां बाब 20 से 33 आयत तक। उस वक्त जो ईद में परस्तिश करने आए थे उनमें कई गैर कौम थे। वो फलबूस के पास आए जो जलील के बैत सदा का था और उससे इल्तिजा करके कहा कि ऐ आका, हम यसु से मिलना चाहते हैं। फिलबूस ने आकर इंद्रियास से कहा और फिर इंद्रियास और फिलबूस ने यसु को खबर दी। यसु ने उनके जवाब में कहा कि वो वक्त आ गया कि इब्न इंसान जलाल पाए। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जब तक गेहूं का दाना जमीन में गिर कर मर नहीं जाता अकेला रहता है, लेकिन जब मर जाता है तो बहुत सा फल लाता है। जो अपनी जान को प्यार करता है वो उसे खो देता है, मगर जो इस दुनिया में अपनी जान से कीना रखता है वो हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखेगा। अगर कोई मेरे खिदमत करना चाहता है तो मेरी तकलीद करे, और जहां मैं हूँ वहीं मेरा खादम भी होगा। अगर कोई मेरे खादम खिदमत करे तो अपने बाप उसकी इज्जत करेगा। अब मेरी जान घबराती है और मैं क्या कहूँ ये कि ऐ बाप, मुझे इस घड़ी से बचा, लेकिन मैं इसी सबब से इस घड़ी तक पहुंचा हूँ। ऐ बाप, अपने नाम को जलाल दे। तब आसमान से आवाज़ आई कि मैंने जलाल दिया और मैं फिर जलाल दूंगा। पर जो हजूम खड़ा सुन रहा था वो कहने लगा, बादल गरजा मगर, और कहते थे कि कोई फरिश्ता उससे बोला है। यसु ने जवाब में कहा कि यह आवाज़ मेरे लिए नहीं बल्कि तुम्हारे लिए आई है। अब इस दुनिया की अदालत होती है। अब इस दुनिया का सरदार निकाल दिया जाएगा और मैं जब जमीन से ऊपर उठाया जाऊंगा तो सबको अपने पास खींच लूंगा। उसने ये कहकर इशारा किया कि मैं किस मौत से मरने को हूँ। अंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। तशरीफ रखें। आज के दिन हम खुदावन के कलाम पर अमल करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं और रोज़ों के दौरान 5वें एतवार की लतूरिया का हम हिस्सा बनने के लिए यहाँ पर आए हैं। अमूमन जब कलाम का इक़्तिबास बयान किया जाता है तो तलावतों की रोशनी में या तमहीद बनाकर उसको पेश किया जाता है, मगर आज के इस कलाम के इक़्तिबास इससे पहले कि गौर करें, आज के ज़बूर के अल्फाज जो है हमारे लिए बड़े मानी खेज है, जिसमें ज़बूर नवीस के साथ मिलकर हम ये जानते हैं, ऐ खुदा मुझे एक पाक दिल पैदा कर, मुझ में एक पाक दिल पैदा कर। याद रखने की जरूरत है कि खुदा फरमाता है कि मैं पत्थर का दिल निकाल कर तुम्हें कौन सा दिल दूंगा? गोश्त का दिल दूंगा। कौन सा? गोश्त का दिल दूंगा। इंसान अपने दिल में गोश्त का दिल रखते हुए पत्थर के दिल जैसे जज्बात अपनी जिंदगी में रखता है, और कहा जाता है दिल दरियाओं समुद्रों डूंगे ते कौन दिलांदियां जाने। इंसान के दिल ही से ज़बूर 136 में फरमाया जाता है कि मैं सारे दिल से तेरा क्या करूंगा? शुक्र अदा करूंगा। दिल के मेडिकली तौर पर 4 हिस्से, और ज़बूर नवीस कह रहे हैं कि मैं चारों हिस्सों से अपने खुदा का शुक्र अदा करूंगा। क्यों ज़बूर नवीस ने ये अल्फाज कहे कि ऐ खुदा मुझे एक पाक दिल पैदा कर, मुझ में एक पाक दिल पैदा कर जो दूसरों के लिए दर्द रखता हो, जो दूसरों के लिए हमदर्दी अपने आप में रखता हो, जिसके दिल में दूसरों के लिए हमदर्दी मौजूद हो, जो किसी का दुख ना देख सके,
یہ دل خدا ہمیں عطا کرنا چاہتا ہے۔ ان روزوں کے ایام کا مقصد ہی گوشت کے دل پر مبنی ہے۔ ہم نے اپنے دل کو پتھر کا دل بنا لیا ہے، نہ دوسروں کے لیے ہمیں کوئی خیال ہے، نہ کوئی ہمدردی ہے، نہ احساس ہے، نہ کوئی بیماروں کی تیمارداری ہے۔ ہم نے اپنے دل کو سیمنٹ یا پتھر یا سٹون کا بنا لیا ہے، اور خدا کہتا ہے کہ یہ پتھر کا دل میں تمہارے سے نکال کر پیچھے کی طرف پھینک دوں گا۔ یہ بات حقیقت ہے۔ اور جب ہمارے سینے میں ایک دھڑکنے والا دل گوشت پوش کا دل ہوگا تو دوسروں کے لیے درد رکھے گا، دوسروں کے لیے ہمدردی رکھے گا۔ یہ خدا کا کلام ہمارے لیے آج اس زبور نویس کے ذریعے ہمیں بتاتا ہے کہ کس طرح ہم اپنے دل کی تبدیلی اپنے درمیان محسوس کریں گے۔ آج کی پہلی تلاوت میں عہد کی بات کی گئی ہے، اور جب عہد کی بات کی گئی ہے خدا اور انسان کے درمیان عہد کی بات کی جاتی ہے۔ جب بھی عہد باندھا جاتا تھا تو جانور رکھ کر اسے دو حصے تقسیم کیا جاتا تھا، اور جن کے درمیان یہ عہد ہوتا تھا دونوں اس عہد میں سے اور ان جانوروں کے درمیان سے گزرتے تھے، جو اس بات کی دلیل تھی، اس بات کی تصدیق تھی کہ اگر کوئی بھی اپنے اس ایگریمنٹ سے، اس عہد سے پھرے گا تو اسی طرح اس کے بھی دو حصے کیے جائیں گے۔ اور یہاں پر آج کے کلام کے اقتباس میں فرمایا جا رہا ہے، دیکھو خداوند کا یوں فرمان ہے، وہ دن آتے ہیں کہ میں اسرائیل کے گھرانے سے اور یہودا کے گھرانے سے ایک نیا عہد باندھوں گا، اس عہد کی مانند نہیں جو میں نے ان کے باپ دادا سے جو باندھا تھا جب میں نے ان کا ہاتھ پکڑا تھا تاکہ انہیں ملک مصر سے نکال لاؤں۔ جس عہد کو انہوں نے توڑا، یاد رکھیں خدا نے عہد اپنے لوگوں کے ساتھ کیا تھا، مگر بری طریقے سے اس عہد کو پامال کیا، اس عہد کو توڑا، اور خدا انتہائی ناراض ہوا۔ جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے کے ساتھ باندھوں گا، خداوند کا فرمان یوں ہے، میں اپنی شریعت ان کے ذہن میں ڈالوں گا اور ان کے دلوں پر اسے نقش کروں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میری امت ہوں گے۔ یہ بات خدا کی کہ میں ان کا خدا ہوں گا، وہ میری امت ہوں گے، ہمارے لیے بڑی سبق آموز ہے۔ خدا کبھی بھی اس وعدے سے پیچھے نہیں ہٹا کہ میں تمہارا خدا ہوں۔ اس کی پروردگاری، اس کی شان و شوکت، اس کے رحم انسان کے لیے روزے ازل سے لے کر ابد تک جاری رہے گا، کیونکہ وہ وعدوں کا سچا خدا ہے، اور اس نے جو وعدہ کیا کہ میں تمہارا خدا ہوں، میں تمہارا خالق ہوں، میں تمہیں دینے والا ہوں، میں تمہارا پروردگار ہوں، وہ آج بھی اس وعدے پر قائم ہے۔ مگر خدا نے کہا کہ تم میری امت ہوگے۔ امت جو ہے اپنے کیے ہوئے وعدے سے پھر جاتی ہے، اور کوئی اپنے ہم وطن کو تعلیم نہ دے گا، اور نہ کوئی اپنے بھائی سے کہے گا کہ خداوند کو پہچانو، کیونکہ ان میں سے کیا چھوٹے کیا بڑے سب مجھے پہچانیں گے۔ اور یاد رکھیں خدا یہ عہد ہر قوم، ہر نسل کے لیے، ہر زمانے کے لیے باندھتا ہے، نہ صرف ایک وقت کے لیے، ایک گھڑی کے لیے، بلکہ ہر زمانے کے لیے خدا یہ عہد بڑی مضبوطی کے ساتھ باندھتا ہے۔ آج بات کی گئی ہے یسوع کے دکھوں کے بارے میں، اور دکھوں کے ساتھ آج کی انجیل مقدس یوحنا کی انجیل جو یسوع کو جلالی پیش کرتی ہے، خدا کا بیٹا ہونے کے بارے میں پیش کرتی ہے، اور بہت جو بڑے ہمارے ایمانی حصے ہیں اس حوالے سے جو ہے بات کرتی ہے۔ بات کی گئی ہے اگر گیہوں کا دانہ زمین پر گر کر مر نہیں جاتا تو بہت سا پھل نہیں لاتا۔ تو ڈاکٹر علامہ اقبال اپنی کتاب میں تحریر کرتے ہیں، اگر تو کوئی چاہتا ہے معاشرے میں مقام، اگر تو کوئی چاہتا ہے معاشرے میں مقام، اپنی ہستی کو ختم کر، کیونکہ دانہ مر کے ہی گلزار ہوتا ہے۔ دانے کا مرنا، گلنا، سڑنا اور پروان چڑھنا صرف اس بات پر مبنی ہے کہ وہ گندم کا دانہ زمین میں بوئے جانے کے بعد گلنے اور سڑنے کے عمل سے گزرے، اور اس کے بعد اس میں سے ایک نئی زندگی، ایک نئی کومپل نکلے۔ اگر وہ گندم کا دانہ زمین میں اپنی ہستی کو ختم نہیں کرتا تو یاد رکھے بہت سی زندگیاں اس سٹے پر، اس پودے پر، اس تنے پر نہیں لگ سکتی۔ اس لیے دانے کا مرنا ضروری ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی اذیت کی بات کی جا رہی ہے، اسے صلیب دے جانے کی بات کی جا رہی ہے، اسے جلا دیے جانے کی بات کی جا رہی ہے، اور یسوع کہتا ہے میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں۔ عموماً کلام مقدس میں
बहुत दफा एक दफा का सच यीशु कहता है कि मैं तुझे सच कहता हूं, मगर यहां उसके जलाल की बात है, इसलिए यीशु कहता है कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि जब तक गेहूं का दाना जमीन में गिरकर मर नहीं जाता अकेला रहता है, लेकिन जब मर जाता है तो बहुत सा फल लाता है। यीशु मसीह दर हकीकत अपनी जिंदगी को बयान करता है, अपने दुख को बयान करता है, उस अजियतनाक मौत को जो बाप की वफादारी में सलीब पर बहाने के लिए था, उसको बयान करने के लिए यीशु आज एक गंदम के दाने की सहारा लेते हुए उसकी मिसाल को पेश करता है कि किस तरह गंदम का दाना मरकर बहुत सी जिंदगियों का बायस बनता है। इसलिए यीशु ने सलीब पर अपनी जान कुर्बान करके बहुत से लोगों के लिए जिंदगी का बायस बनना है। यीशु इसलिए आज कलाम के इस इक़्तिबास में इस गंदम के दाने का इस्तेमाल करते हुए हमें नजर आता है। याद रखें, उसने अपनी हस्ती खत्म कर दी। सबसे पहले उसकी पैदाइशी जो है बहुत ही हलीमी के साथ, उसकी जिंदगी हलीमी के साथ, वफादारी के साथ, और यही वफादारी अरूज पर उस वक्त पहुंचती है जब सलीब पर हम सब की खातर यीशु अपने आप को कुर्बान करने के लिए उसने अपनी हस्ती क्यों खत्म की। आज मेरे लिए और आपके लिए पैगाम भी है, सिर्फ तलावतें सुनकर यहां से चले जाने की बात नहीं है। उसने अपनी हस्ती को खत्म किया ताकि हम भी अपनी हस्ती को खत्म करें, और यीशु ने अपनी स्लीप उठाई है, हम अपनी अपनी स्लीप उठाकर उसके पीछे चल सके। मसीह हमारे खुदावन के वसीले से आमीन।